के नायब वज़ीर आज़म 3 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। चीन के नायब वज़ीर आज़म CPEC की 10 साल तकरीबात में शिरकत करेंगे। चीनी मेहमान के हमरा आला सतह वफ़द भी पाकिस्तान आएगा। दफ्तर खारजा के मुताबिक CPEC की 10वीं सालगिरह की तकरीबात में शिरकत के साथ चीनी नायब वज़ीर आज़म सदर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात भी करेंगे। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो सरदारी आज मुत्तहदा अरब अमारात का सरकारी दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक दौरे के दौरान वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो मुत्तहदा अरब अमारात के वज़ीर खारजा शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात करेंगे। दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर खारजा मुत्तहदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद के भाई के इंतकाल पर ताज़ियत करेंगे। सेनेट में पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल आज पेश किया जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खात्मे का बिल 2023 पेश करेंगे। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से मुराद नजरियाती, अकायद, मजहबी और सियासी मामलात में ताकत का इस्तेमाल और तशद्दुद है। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में शामिल किसी फर्द या तंजीम की माली मुआवनत करना या तशद्दुद और दुश्मनी के लिए उकसाना भी शामिल है। अगस्त का पहला हफ्ता ही बहुत अहम होगा और सियासत का रुख पता चल जाएगा। उनकी गोटी फंस गई है और ये गोटी ऐसी फंसी है कि उनको लेने के देने पड़ सकते हैं। शेख रशीद का बयान, कहा 15 महीनों में हुकूमत ने एक तिनका नहीं तोड़ा, इस आखिरी हफ्ते में कौन सी तलवारें चला लेंगे। भाई को सिफारती पासपोर्ट दिलवाने के बावजूद 15 महीने में नहीं ला सके। अब खुदा जानता है नवाज शरीफ किस हाल में और कब आएगा। सवार जाने वाले सियाहों के लिए एडवाइजरी जारी कर दी गई। अपर सवार डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बारिशों के पेश नजर जारी करदा एडवाइजरी में कहा कि सियाह दरिया, नदी नालों और आबी गुजरगाहों के नजदीक रुकने से गुरेज करे। दौरान सफर सड़क, दरिया के किनारे और आबी गुजरगाहों के नजदीक सेल्फी लेने से इज्तनाब किया जाए। सियाहों को सफर करने से पहले सड़क की हालत, लैंड स्लाइडिंग और मौसम से मुतालिक मालूमात के लिए ज़िला इंतजामी और मुकामी पुलिस से राबते में रहने की हिदायत जारी कर दी। फाजलपुर में मुसाफिर बस उलट गई। मुसाफिर बस उलटने से 5 अफराद मौका पर दम तोड़ गए जबकि 20 जख्मी हुए। साइरिन की बस सफी सर्वर से जैकबाबाद सिंध जा रही थी कि फाजलपुर के करीब ट्रैफिक हादसा पेश आया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जख्मियों और लाशों को डिस्ट्रिक्ट और फाजलपुर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। और महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, शिमाल मशरकी बलोचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कहीं कहीं तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। खित्ता पोठोहार में भी तेज हवाओं और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अक्सा खान। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बकायदा आगाज इस शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको अहम खबर दें कि चीन के नायब वज़ीर आज़म 3 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक चीन के नायब वज़ीर आज़म सीपैक की 10 साला तकरीबात में शिरकत करेंगे। चीनी मेहमान के हमरा आला सतह वफ्द भी पाकिस्तान आएगा। दफ्तर खारजा के मुताबिक सीपैक की 10वीं सालगिरह की तकरीबात में शिरकत के साथ चीनी नायब वज़ीर आज़म सदर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकातें भी करेंगे। दोनों ममालिक के माबैन बाहमी और दिफाई ताउन के फरोग पर मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे। एलामिया के मुताबिक नायब चीनी वज़ीर आज़म ने सीपैक और पाक चीन इक्तसादी ताल्लुकात में अहम किरदार अदा किया। सीपैक मंसूबों पर अमल दरामद में भी मुतहरिक रहे। चीनी नायब वज़ीर आज़म का दौरा पाक चीन आला सतह के राबितों का हिस्सा है। दूसरी जानिब चीनी नायब वज़ीर आज़म की आमद पर इस्लामाबाद में 31 जुलाई और 1 अगस्त को मकामी तातील का ऐलान किया गया है। इस मौका पर सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम भी किए गए हैं। आपको अपडेट करें अहम खबर के हवाले से कि चीन के नायब वज़ीर आज़म 3 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक चीन के नायब वज़ीर आज़म सीपैक की 10 साला तकरीबात में शिरकत करेंगी। चीनी मेहमान के हमरा आला सतह वफ्द भी पाकिस्तान आएगा। दफ्तर खारजा के मुताबिक सीपैक की 10वीं सालगिरह की तकरीबात में शिरकत के साथ चीनी नायब वज़ीर आज़म सदर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकातें भी करेंगे। दोनों ममालिक के माबैन बाहमी और दिफाई ताउन के फरोग पर मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे। दूसरी जानिब वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो सरदारी आज मुत्तहिदा अरब अमारात का सरकारी दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक दौरे के दौरान वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर खारजा शेख अब्दुल्ला बिन जैद अल नहयान से मुलाकात करेंगे। दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया जाएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि वज़ीर खारजा मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद के भाई के इंतकाल पर तासियत करेंगे। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो दुबई में बेनज़ीर भुट्टो के मुजस्मे की निकाब कुशाई की तकरीब में भी शिरकत करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो सरदारी आज मुत्तहिदा अरब अमारात का सरकारी दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक दौरे के दौरान वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर खारजा शेख अब्दुल्ला बिन जैद अल नहयान से मुलाकात करेंगे। दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया जाएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि वज़ीर खारजा मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद के भाई के इंतकाल पर तासियत करेंगे। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो दुबई में बेनज़ीर भुट्टो के मुजस्मे की निकाब कुशाई की तकरीब में भी शिरकत करेंगे। सेनेट में पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल आज पेश किया जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खात्मे का बिल 2023 पेश करेंगे। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से मुराद नजरियाती अकायद, मजहबी और सियासी मामलात में ताकत का इस्तेमाल और तशद्दुद है। इसके अलावा इसमें फिरका वारियत की खातिर धमकाना या उकसाना, फिरका वारियत की ऐसी हिमायत करना जिसकी कानून में मुमानत है, पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में शामिल किसी फर्द या तंजीम की माली मुआवनत करना या दुश्मनी के लिए उकसाना भी शामिल है। मुजवजा बिल के मुताबिक शेड्यूल में शामिल शख्स को तहफ़्फ़ुज़ और पनाह देना पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी है। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की तारीफ करना और उसके लिए मालूमात फैलाना भी पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में शामिल है। लिस्ट 1 में वो तंजीम होगी जो पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में मुलविस हो, जिसका सरबराह पुरतशद्दुद हो। इस लिस्ट में नाम बदल कर दोबारा मंजर आम पर आने वाली तंजीमें भी शामिल होगी। आपको बताते चले बिल की मंजूरी के हवाले से तो सेनेट में पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल आज पेश किया जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खात्मे का बिल 2023 पेश करेंगे। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से मुराद नजरियाती अकायद, मजहबी और सियासी मामलात में ताकत का इस्तेमाल और तशद्दुद है। इसके अलावा इसमें फिरका वारियत की खातिर धमकाना या उकसाना, फिरका वारियत की ऐसी हिमायत करना जिसकी कानून में मुमानत हो, पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में शामिल किसी फर्द या तंजीम की माली मुआवनत करना या तशद्दुद और दुश्मनी के लिए उकसाना भी शामिल है। मुजवजा बिल के मुताबिक शेड्यूल में शामिल शख्स को
तहफ़्फ़ुज़ और पनाह देना पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी है। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की तारीफ करना और इसके लिए मालूमात फैलाना भी पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में शामिल है। खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि सरबराह अवामी मुस्लिम लीग और साबिक वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि अगस्त का पहला हफ्ता ही बहुत अहम होगा और सियासत का रुख पता चल जाएगा। उनकी गोटी फंस गई है और ये गोटी ऐसी फंसी है कि उनको लेने के देने पड़ सकते हैं। 15 महीनों में हुकूमत ने एक तिनका नहीं तोड़ा, इस आखिरी हफ्ते में कौन सा तलवारें चला लेंगे। भाई को सिफारती पासपोर्ट दिलवाने के बावजूद 15 महीने में नहीं ला सके। अब खुदा जानता है नवाज शरीफ किस हाल में और कब आएगा। साबिक वफाकी वजीर ने कहा कि इसहाक डार को जिस तेजी से लॉन्च किया था वो ट्रेलर ही चला और फिल्म सेंसर बोर्ड ने पास नहीं की। अब ये 5 आदमियों के नाम जो दे रही हैं, ये नाम उतनी आसानी से सेंसर बोर्ड में पास नहीं होंगे। राजा रियाज भी अपना काम डाल सकता है। अगस्त में 85 रुकनी काबीना और उनके हुक्मरान अपने साइज और औकात में आ चुके होंगे। सितंबर होगा। सियासी पार्टियां जोड़ तोड़ के अमल से दो चार होने वाली हैं, वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकेंगी। आपको बताते चलें कि सरबराह अवामी मुस्लिम लीग का कहना है कि अगस्त का पहला हफ्ता ही बहुत अहम होगा और सियासत का रुख पता चल जाएगा। उनकी गोटी फंस गई है और ये गोटी ऐसी फंसी है कि उनको लेने के देने पड़ सकते हैं। 15 महीनों में हुकूमत ने एक तिनका नहीं तोड़ा, इस आखिरी हफ्ते में कौन सी तलवारें चला लेंगे। भाई को सिफारती पासपोर्ट दिलवाने के बावजूद 15 महीने में नहीं ला सके। अब खुदा जानता है नवाज शरीफ किस हाल में और कब आएगा। साबिक वफाकी वजीर ने कहा कि इसहाक डार को जिस तेजी से लॉन्च किया था वो ट्रेलर ही चला और फिल्म सेंसर बोर्ड ने पास नहीं की। ये 5 आदमियों के नाम जो दे रही है, ये नाम उतनी आसानी से सेंसर बोर्ड में पास नहीं होंगे। अफसोसनाक खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि फाजिलपुर में मुसाफिर बस उलट गई जिसके नतीजे में 5 अफराद जाबक हो गए। राजनपुर की तहसील फाजिलपुर में तेज रफ्तारी के बायस मुसाफिर बस उलटने से 5 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए जबकि 20 अफराद जख्मी हुए हैं। जायरीन की बस सही सर्वर से जैकबाबाद सिंध जा रही थी कि फाजिलपुर के करीब ट्रैफिक हादसा पेश आया। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि जख्मियों और लाशों को डिस्ट्रिक्ट और फाजिलपुर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। आपको अपडेट करते चले अफसोसनाक खबर के हवाले से कि फाजिलपुर में मुसाफिर बस उलट गई जिसके नतीजे में 5 अफराद जाबक हो गए। राजनपुर की तहसील फाजिलपुर में तेज रफ्तारी के बायस मुसाफिर बस उलटने से 5 अफराद मौका पर दम तोड़ गए जबकि 20 जख्मी हुए हैं। जायरीन की बस सही सर्विस से जैकबाबाद सिंध जा रही थी कि फाजिलपुर के करीब ट्रैफिक हादसा पेश आया। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि जख्मियों और लाशों को डिस्ट्रिक्ट और फाजिलपुर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खबर शामिल करते हुए आपको बताया कि स्वात जाने वाली सियाहों के लिए एडवाइजरी जारी कर दी गई है। अपर स्वात डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बारिशों के पेश नजर जारी करदा एडवाइजरी में कहा कि सियात दरिया, नदी नालों और आबी गुजरगाहों के नजदीक रुकने से गुरेज करें। दौरान सफर सड़क, दरिया के किनारे और आबी गुजरगाहों के नजदीक सेल्फी लेने से इज्तनाब किया जाए। अथॉरिटी ने मजीद हिदायत की कि सियाह क्याम से पहले होटल और दीगर इमारतों में कमजोर हिस्सों की खूब तसल्ली कर ले। ड्राइवर गाड़ी आहिस्ता और एहतियात से चलाए। सियाहों को सफर करने से पहले सड़क की हालत, लैंडस्लाइडिंग और मौसम से मुतालिक मालूमात के लिए जिला इंतजामिया और मुकामी पुलिस से राबिते में रहने की हिदायत कर दी है। आपको बताते चले कि स्वात जाने वाले सियाहों के लिए एडवाइजरी प्लान जारी कर दी गई है। अपर स्वात डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बारिशों के पेश नजर जारी करदा एडवाइजरी में कहा कि सियाह दरिया, नदी नालों और आबी गुजरगाहों के नजदीक रुकने से गुरेज करें। दौरान सफर सड़क, दरिया के किनारे और आबी गुजरगाहों के नजदीक सेल्फी लेने से इज्तनाब किया जाए। अथॉरिटी ने मजीद हिदायत की कि सियाह क़याम से पहले होटल और दीगर इमारतों में कमजोर हिस्सों की खूब तसल्ली करे। ड्राइवर गाड़ी आहिस्ता और एहतियात से चलाए। सियाहों को सफर करने से पहले सड़क की हालत, लैंडस्लाइडिंग और मौसम से मुतालिक मालूमात के लिए जिला इंतजामिया और मुकामी पुलिस से राबिते में रहने की हिदायत जारी कर दी। गिलगित बल्तिस्तान के जिला दयामर में लैंडस्लाइडिंग की वजह से शाहराह कराक्रम गंदलों से तत्ता पानी तक बंद हो गई है। शाहराह कराक्रम की बंदिश से बड़ी तादाद में सियाह और मुसाफिर फंस गए हैं। मकामी पुलिस का कहना है कि फंसे हुए सियाहों और दीगर मुसाफिरों को निकालने के लिए इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी गई हैं।
لیکن لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے امدادی کاموں میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے کہ گلگت بلتستان کے ضلع دیامر میں لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے شاہراہ قراقرم گندلو سے تتا پانی تک بند ہو گئی ہے۔ شاہراہ قراقرم کی بندش سے بڑی تعداد میں سیاح اور مسافر پھنس گئے ہیں۔ مقامی پولیس کا کہنا ہے کہ پھنسے ہوئے سیاحوں اور دیگر مسافروں کو نکالنے کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں، لیکن لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے امدادی کاموں میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مانسیرا بابو سر ٹاپ کے قریب مسافر گاڑی کھڑی کھائی میں جا گری ہے، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 8 افراد جاں بحق اور 9 شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں افسوسناک خبر ہے کہ مانسیرا بابو سر ٹاپ کے قریب مسافر گاڑی گہری کھائی میں جا گری، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 8 افراد جاں بحق اور 9 شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ ناران سے بابو سر ٹاپ جانے والی ٹیفٹا ہائیس گیٹی داس کے مقام پر چڑھائی پر ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے روک دی گئی۔ گاڑی کے پچھلے ٹائر کے ساتھ پتھر رکھ دیا گیا، تاہم قابو ہو کر گہری کھائی میں جا کر گری۔ حادثے کی اطلاع ملنے پر پولیس ریسکیو ٹیموں نے جائے حادثہ پر پہنچ کر جاں بحق ہونے والوں اور زخمیوں کو کھائی سے نکال کر ہسپتال منتقل کر دیا۔ آپ کو بتاتے چلیں افسوسناک خبر ہے کہ مانسیرا بابو سر ٹاپ کے قریب مسافر گاڑی گہری کھائی میں جا گری، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 8 افراد جاں بحق اور 9 شدید زخمی ہو گئے۔ ناران سے بابو سر ٹاپ جانے والی ٹیفٹا ہائیس گیٹی داس کے مقام پر چڑھائی پر ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے روک دی گئی۔ گاڑی کے پچھلے ٹائرز کے ساتھ پتھر رکھ دیا گیا، تاہم بے قابو ہو کر گہری کھائی میں جا گری۔ خبر شامل کرے عالمی منڈی سے، جہاں چاول کی قلت شدت اختیار کر گئی ہے، جس کے باعث پاکستانی چاول کی مانگ میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ بھارت کی حالیہ بارشوں اور سیلاب کے بعد چاول کی برآمد پر پابندی عائد کر دی گئی، جبکہ متحدہ عرب امارات نے بھی چاول کی برآمدات 4 ماہ تک معطل کرنے کا اعلان کر دیا۔ چاول کی برآمدات پر پابندی سے عالمی سطح پر چاول کی قیمتوں میں مزید اضافے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ بھارتی حکام کا کہنا ہے کہ چاول کی برآمدات پر پابندی کا فیصلہ ملک میں بڑھتی قیمتوں کو قابو کرنے کے لیے کیا گیا۔ دوسری جانب پابندیوں کے بعد امریکہ میں چاول کی شدید قلت پیدا ہو گئی ہے، جہاں دکانوں، سٹورز اور مارکیٹوں پر چاول ملنا بند ہو گئے ہیں۔ امریکی عوام نے بوکھلاہٹ میں ایک ہی ساتھ کئی ٹن چاول خرید لیے ہیں، ٹرالیاں چاول کے تھیلوں سے بھر لیں اور چاول کی شیلفز خالی کر دی گئی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ عالمی منڈی میں چاول کی قلت سے شدت اختیار کر گئی ہے، جس کے باعث پاکستانی چاول کی مانگ میں اضافہ ہونے لگا۔ بھارت کی حالیہ بارشوں اور سیلاب کے بعد چاول کی برآمد پر پابندی عائد کر دی گئی، جبکہ متحدہ عرب امارات نے بھی چاول کی برآمدات 4 ماہ تک معطل کرنے کا اعلان کر دیا۔ چاول کی برآمدات پر پابندی سے عالمی سطح پر چاول کی قیمتوں میں مزید اضافے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ بھارتی حکام کے مطابق چاول کی برآمدات پر پابندی کا فیصلہ ملک میں بڑھتی قیمتوں کو قابو کرنے کے لیے کیا گیا۔ دوسری جانب پابندیوں کے بعد امریکہ میں چاول کی شدید قلت پیدا ہو گئی، جہاں دکانوں، سٹورز اور مارکیٹوں پر چاول ملنا بند ہو گئے ہیں۔ خبر دیں آپ کو کہ رواں سال اگست کے مہینے میں 2 سپر مون کا نظارہ کیا جا سکے گا۔ چاند زمین کے انتہائی قریب ہوگا۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق سپر مون کا پہلا نظارہ 1 اگست کو کیا جا سکے گا۔ اس دن چاند زمین سے صرف 530-357 کلومیٹر کی دوری پر ہوگا، جس کی وجہ سے چاند معمول سے زیادہ بڑا اور واضح نظر آئے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ صرف یہی نہیں، 30 اگست کو چاند زمین کے اور بھی قریب آ جائے گا۔ اس روز چاند اور زمین کا فاصلہ صرف 3,57,344 کلومیٹر ہوگا۔ ماہرین کی طرف سے اسے بلو مون کا نام دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اہم خبر ہے کہ رواں سال اگست کے مہینے میں 2 سپر مون کا نظارہ کیا جا سکے گا، جہاں زمین کے انتہائی قریب ہوگا۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق سپر مون کا پہلا نظارہ 1 اگست کو کیا جا سکے گا۔ اس دن چاند زمین سے صرف 3,57,530 کلومیٹر کی دوری پر ہوگا، جس کی وجہ سے چاند معمول سے زیادہ بڑا اور واضح نظر آئے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ صرف یہی نہیں، 30 اگست کو چاند زمین کے اور بھی قریب آ جائے گا۔ اس روز چاند اور زمین کا فاصلہ صرف 3,57,344 کلومیٹر ہوگا۔ ماہرین کی طرف سے اسے بلو مون کا نام دیا گیا ہے۔
اور اب کچھ بات کریں مونسون کی بارشوں کی تو حالیہ مونسون بارشوں سے دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی ہے۔ سیلاب کے باعث متعدد مقامات پر حفاظتی بند ٹوٹ گئے ہیں۔ دریائے ستلج میں درمیانے درجے کے سیلاب کے باعث بھاول نگر میں متعدد حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ دریائے بیلٹ سے ملحقہ 86 مواصلات کی درجنوں آبادیوں میں سیلابی پانی داخل ہو گیا۔ مومیکا کے قریب بند ٹوٹنے سے مومیکا، توگیرہ، ہٹاڑ، جھنڈے کا اور متعدد آبادیوں کا زمینی راستہ منقطع ہو گیا ہے۔ سیلابی پانی کے چاروں اطراف سے گھیراؤ کی وجہ سے لوگوں کو نقل مکانی میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت لوگ امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے پانی میں پھنسے 2557 افراد کو ریسکیو کر کے محفوظ مقام پر منتقل کر دیا ہے۔ عارف والا میں بھی دریائے ستلج میں پانی کا بہاؤ مزید تیز ہو گیا۔ بپھرے سیلابی ریلے سے مختلف مقامات پر کئی حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ بستی بھورے کے مقام پر سڑک سیلابی ریلے کی نظر ہو گئی۔ کئی دیہات کا زمینی رابطہ بنی کٹ گیا۔ ہزاروں ایکڑ رقبہ سیلاب کی لپیٹ میں آنے سے لوگوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ دریائے ستلج میں حالیہ مونسون بارشوں سے دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی ہے۔ سیلاب کے باعث متعدد مقامات پر حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ دریائے ستلج میں درمیانے درجے کے سیلاب کے باعث بھاول نگر میں متعدد حفاظتی بند ٹوٹ گئے۔ دریائے بیلٹ سے ملحقہ 86 مواصلات کی درجنوں آبادیوں میں سیلابی پانی داخل ہو گیا۔ مومیکا کے قریب بند ٹوٹنے سے مومیکا بند ٹوٹ گیا اور کئی زمینی راستہ آبادیوں سے زمینی راستہ منقطع ہو گیا۔ سیلابی پانی کے چاروں اطراف سے گھیراؤ کی وجہ سے لوگوں کو نقل مکانی میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت امدادی کارروائیوں میں مصروف عمل ہیں۔ خبر شامل کریں گھوٹکی سے، جہاں قادر پور کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ دریائے سندھ میں سیلاب کی ممکنہ صورتحال ہے۔ ڈی سی گھوٹکی کی جانب سے دریائے سندھ میں سیلاب کے پیش نظر عملے کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ مزید سیلابی صورتحال پر جانے گئے ٹیلی فون لائن پر گھوٹکی سے مزید ابھی تفصیلات جانیں گے، لیکن آپ کو پھر سے اپڈیٹ کرتے چلیں کہ گھوٹکی میں قادر پور کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ دریائے سندھ میں سیلاب کی ممکنہ صورتحال ہے۔ ڈی سی گھوٹکی کی جانب سے دریائے سندھ میں سیلاب کے پیش نظر عملے کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ گھوٹکی میں قادر پور کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ دریائے سندھ میں سیلاب کی ممکنہ صورتحال ہے۔ ڈی سی گھوٹکی کی جانب سے دریائے سندھ میں سیلاب کے پیش نظر عملے کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ اسی مزید سیلابی صورتحال پر جانیں گے ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے رپورٹر جاوید کھوسا سے۔ جی جاوید، بتائیے گا کیا سیلابی صورتحال ہے اور کس طرح کے الرٹ جاری کر دیا گیا ہے؟ جی، گھوٹکی میں قادر پور کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ دریائے سندھ میں سیلاب کی ممکنہ صورتحال ہے۔ ڈی سی گھوٹکی کی جانب سے دریائے سندھ میں ممکنہ سیلاب کے پیش نظر عملے کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر کی ایگزیکٹو انجینئر آبپاشی اور ڈائریکٹر واٹر بورڈ کو بچاؤ بند کی سخت نگرانی کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں اور آبپاشی عملے کی چھٹیاں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر گھوٹکی محمد عثمان عبداللہ نے گھوٹکی کے کچے کے علاقے میں رہنے والوں کو میسج دیتے ہوئے کہا کہ دریا کی حدود میں رہائشی مکین فوری طور پر محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ دوسری جانب گھوٹکی کے کچے کے علاقے میں گاؤں سائیدہ چاچڑ، رئیس اختیار جبار چاچڑ اور گاؤں قبول چاچڑ سیلابی پانی کی لپیٹ میں آ گئے ہیں۔ اور ڈی سی گھوٹکی کا کہنا تھا کہ دریا کے بچا بند پر آبپاشی عملے کی غیر حاضری پر سخت کارروائی ہوگی۔ دریائے سندھ گھوٹکی کے مقام سے 4 لاکھ کیوسک سے زائد کا ریلا گزر رہا ہے۔ ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ سیلابی ریلا بآسانی گزر جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، ڈائریکٹر آبپاشی کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی ہے اور رہائشیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی بھی ہدایت دے دی گئی ہے۔ بہت شکریہ جاوید کھوسا آپ کا تمام تر تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وہیں دوسری جانب چشتیہ میں دریائے ستلج میں ہیر سلیمان کی حدود میں درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ پانی کے تیز بہاؤ سے
عارضی حفاظتی بند ٹوٹ گیا ہے۔ عارضی بند ٹوٹنے سے متعدد آبادیوں کا زمینی راستہ کٹ گیا ہے۔ چشتیاں ریسکیو ٹیموں نے پانی میں پھنسے 900 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا ہے۔ ریسکیو کے مطابق سیلابی پانی سے موزہ عوان، مزید شاہ، میرن شاہ، بلاول، لودھیر بستی، وسو بستی، بھٹیاں بستی، کھروں والی بستی کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ چشتیاں میں دریائے ستلج میں ہیڈ سلیمانکی کی حدود میں درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ پانی کے تیز بہاؤ سے عارضی حفاظتی بند ٹوٹ گیا ہے۔ عارضی بند ٹوٹنے سے متعدد آبادیوں کا زمینی راستہ کٹ گیا۔ چشتیاں ریسکیو ٹیموں نے پانی میں پھنسے 900 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا ہے۔ مزید خبریں بلیٹن کا حصہ بنائیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ رخ کریں اوکاڑا کا، جہاں دریائے راوی میں پانی کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ازیفہ شوکت ایکسین ایریگیشن کے مطابق دریائے راوی ماڑی پتن کے مقام پر 84,000 کیوسک پانی گزرنے کی صلاحیت ہے۔ دریائے راوی بلوکی کے مقام پر اپ سٹریم 75,070 کیوسک جبکہ ڈاؤن سٹریم 58,870 کیوسک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ دریائے راوی میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ازیفہ شوکت ایکسین ایریگیشن کے مطابق دریائے راوی ماڑی پتن کے مقام پر 84,000 کیوسک پانی گزرنے کی صلاحیت ہے۔ دریائے راوی بلوکی کے مقام پر اپ سٹریم 75,070 کیوسک جبکہ ڈاؤن سٹریم 58,870 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ خبر شامل کریں فاضل پور سے، جہاں کوہ سلیمان سے آنے والے سیلابی ریلوں نے کئی مواصلات میں تباہی مچا دی ہے۔ سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی کپاس کی فصل شدید نقصان کے پیش نظر ہے۔ اڈا چک شہید مارکیٹ اور قبرستان میں پانی داخل ہونے سے فاضل پور کو بھی سیلاب کے پانی کا خطرہ ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ فاضل پور کوہ سلیمان سے آنے والے سیلابی ریلوں نے کئی مواصلات میں تباہی مچا دی ہے۔ سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں کپاس کی تباہ ہو چکی ہے۔ اڈا چک شہید مارکیٹ اور قبرستان میں پانی داخل ہو گیا۔ فاضل پور کو بھی سیلاب کے پانی کا خطرہ لاحق ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ فاضل پور کوہ سلیمان سے آنے والے سیلابی ریلوں نے کئی مواصلات میں تباہی مچا دی ہے۔ خبر شامل کریں بہاول نگر کے علاقے میں نوجوانوں کو سیلابی پانی میں سیلفی بنانے کا جنون مہنگا پڑ گیا۔ مومیکا روڈ پر سیلفی بناتے ہوئے 3 نوجوان لڑکے سیلابی پانی میں ڈوب گئے۔ 2 کو ریسکیو ٹیموں نے پانی سے زندہ نکال لیا ہے۔ 12 سالہ عثمان نامی لڑکا سیلابی پانی میں ڈوب کر جان کی بازی ہار گیا۔ عثمان کی لاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے افسوسناک خبر کے حوالے سے کہ بہاول نگر کے علاقے میں نوجوان کو سیلابی پانی میں سیلفی بنانے کا جنون مہنگا پڑ گیا۔ مومیکا روڈ پر سیلفی بناتے ہوئے 3 نوجوان لڑکے سیلابی پانی میں ڈوب گئے۔ 2 کو ریسکیو ٹیموں نے پانی سے زندہ نکال لیا ہے جبکہ 12 سالہ عثمان نامی لڑکا سیلابی پانی میں ڈوب کر جان کی بازی ہار گیا۔ عثمان کی لاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ خبر شامل کریں حیدرآباد شہر سے، جہاں نواحی علاقے ٹنڈو جام میں مکان کی چھت پر اسرار دھماکے میں 2 بچے جھلس کر زخمی ہو گئے جنہیں قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سنگھار ٹاؤن کے علاقے میں مکان کی چھت پر رکھی بیٹری میں دھماکہ ہوا۔ دھماکے کے نتیجے میں خلیل بھان اور علی شیر بھان جھلس گئے۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اطلاع ملنے پر بم ڈسپوزل سکواڈ نے دھماکے کے مقام کا معائنہ کیا۔ کوئی ڈیوائس یا بارودی مواد برآمد نہیں ہوا۔ پولیس کے مطابق بیٹری میں آگ بھڑک اٹھی جس کی وجہ سے بچے جھلس گئے۔ افسوسناک خبر ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ حیدرآباد شہر کے نواحی علاقے ٹنڈو جام میں مکان کی چھت پر اسرار دھماکے میں 2 بچے جھلس کر زخمی ہو گئے جنہیں قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سنگھار ٹاؤن کے علاقے میں مکان کی چھت پر رکھی بیٹری میں دھماکہ ہوا۔ دھماکے کے نتیجے میں خلیل بھان اور علی شیر بھان جھلس گئے۔
زخمیوں کو طبی امداد کے لیے سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اطلاع ملنے پر بم ڈسپوزل اسکواڈ نے دھماکے کے مقام کا معائنہ کیا۔ کوئی ڈیوائس یا بارودی مواد برآمد نہیں ہوا۔ پولیس کے مطابق بیٹری میں آگ بھڑک اٹھی جس کی وجہ سے بچے جھلس گئے۔ اور اب کچھ بات کریں موسم کی صورتحال کی تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی بلوچستان میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں مطلع جزوی ابر آلود اور موسم مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ دوسری جانب ملک بھر میں طوفانی بارشوں کے بعد دریاؤں میں سیلابی صورتحال برقرار ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں موسم کی صورتحال کے حوالے سے تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی بلوچستان میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں مطلع جزوی ابر آلود اور موسم مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 28 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں آج شام یا رات میں بوندا باندی اور ہلکی بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران شہر میں مطلع جزوی ابر آلود اور موسم مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں جنوب مغرب سے 28 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں جن میں نمی کا تناسب 77% ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو کراچی کی صورتحال کے حوالے سے تو کراچی میں آج شام یا رات میں بوندا باندی اور ہلکی بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں مطلع جزوی ابر آلود اور موسم مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 28 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں جنوب مغرب سے 28 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں جن میں نمی کا تناسب 77% ریکارڈ کیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کینیڈا کے صوبے البرٹا میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا جس کے نتیجے میں اس میں سوار تمام 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق چھوٹا طیارہ جمعے کی رات پہاڑی علاقے میں گر کر تباہ ہوا۔ حادثے کا شکار ہونے والے طیارے کے مسافر ایک چرچ میں ہونے والی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ رپورٹس کے مطابق طیارے میں ایک پائلٹ اور 5 افراد سوار تھے اور طیارے کا اڑان کے آدھے گھنٹے بعد ہی رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حادثے کے مقام پر موسم ابر آلود تھا جبکہ واقعے کی تفتیش بھی شروع کر دی گئی۔ اپڈیٹ کرتے چلے افسوسناک خبر ہے کہ کینیڈا کے صوبے البرٹا میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا جس کے نتیجے میں اس میں سوار تمام 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق چھوٹا طیارہ جمعے کی رات پہاڑی علاقے میں گر کر تباہ ہوا۔ حادثے کا شکار ہونے والے طیارے کے مسافر ایک چرچ میں ہونے والی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ رپورٹس کے مطابق طیارے میں ایک پائلٹ اور 5 افراد سوار تھے اور طیارے کا اڑان کے آدھے گھنٹے بعد ہی رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حادثے کے مقام پر موسم ابر آلود تھا جبکہ واقعے کی تفتیش بھی شروع کر دی گئی ہے۔ خبر شامل کریں گے چونیا سے جہاں آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور ڈی پی او قصور طارق عزیز سندھو کی ہدایات کے مطابق ڈی ایس پی چونیا ملک سرور امان نے اسسٹنٹ کمشنر چونیا، رینجرز کے اہلکاروں اور ایس ایچ اوز عابد محمود شینا، محمد اسلم بھٹی، ملک شمشیر کھوکر اور پولیس کے جوانوں کے ہمراہ
تحصیل بھر کے مجالس اور ماتمی جلوسوں کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کیے جانے کے انتظامات کی خود نگرانی کی۔ مجالس کے اختتام پر ڈی ایس پی چونیا ملک سرور اوان نے کہا کہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمارے کمانڈر آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے تحصیل بھر میں امن و امان برقرار رہا۔ اس موقع پر ملک سرور اوان نے پولیس کے جوانوں اور ایس ایچ اوز کو شاباش دی۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے اس حوالے سے چونیا سے، جہاں آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور ڈی پی او قصور طارق عزیز سندھو کی ہدایات کے مطابق ڈی ایس پی چونیا ملک سرور اوان نے اسسٹنٹ کمشنر چونیا، رینجرز کے اہلکاروں اور ایس ایچ اوز عابد محمود شینا، محمد اسلم بھٹی، ملک شمشید کھوکر اور پولیس کے جوانوں کے ہمراہ تحصیل بھر کی مجالس اور ماتمی جلوسوں کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کیے جانے کے انتظامات کی خود نگرانی کی۔ مجالس کے اختتام پر ڈی ایس پی چونیا ملک سرور اوان نے کہا کہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمارے کمانڈر آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے تحصیل بھر میں امن و امان برقرار رہا۔ اس موقع پر ملک سرور اوان نے پولیس کے جوانوں اور ایس ایچ اوز کو شاباش دی۔ آپ کو خبر دیں کہ ٹانک ضلع کے سب سے قدیم مسجد جو گاؤں شاہ عالم میں واقع ہے، 1876 میں قائم ہوئی، اس کا نقشہ جامعہ مسجد دہلی سے لایا گیا۔ ہمارے نمائندے آدم خان کنڈی سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی آدم خان، اس تاریخی مسجد کی کیا تفصیلات ہیں؟ جی ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں ضلع ٹانک کے گاؤں شاہ عالم میں، جو ٹانک سے تقریباً 6 کلومیٹر دور مشرق کی طرف واقع ہے۔ ایک بہت ہی قدیم مسجد ہے جس کی تاریخ 1876 بیان کی جاتی ہے۔ یہ ٹانک ضلع کی سب سے قدیم مسجد ہے اور قدیم عمارت ہے۔ ملتے ہیں لوگوں سے اور امام مسجد سے، اس سے پتہ کرتے ہیں کہ یہ مسجد کتنی قدیم ہے۔ کانت طاری ہیں، شاہ عالم کا رہنے والا ہوں۔ اس مسجد کی تاریخ میں بیان کر رہا ہوں۔ اس مسجد کی تاریخ 1876 میں یہ مسجد تعمیر ہو چکا تھا، اور ہمارا پردادا جو تھا حافظ سردار، وہ دہلی سے یہاں تشریف لا چکے تھے، اور اس مسجد کا نقشہ جو تھا وہ دہلی سے یہاں لائے تھے۔ اور یہ مسجد یہاں کے جو سردار تھا نعیم خان کنڈی، اس نے یہ مسجد بنوائی تھی۔ اس کے خواہش پر یہاں پر جو سب سے پہلے امام تھا وہ خطیب تھا حافظ سردار صاحب، دادا کے علاقے کی خدمت کر رہے ہیں، اور الحمدللہ عزوجل وہی مسجد آج آباد ہیں اور وہاں پر ہم امامت کر رہے ہیں۔ چکی ہے، اور ان کی جو اونچائی ہے وہ تقریباً 25 فٹ۔ 1876 میں ان کی تعمیر مکمل ہو چکی ہے، اور ان کا جو نقشہ ہے وہ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور میں شہادت حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں مجالس عزا اور جلوس کا سلسلہ جاری رہا۔ نیاز، لنگر اور سبیلوں کا اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ ڈائریکٹر ارجمن واسطہ محمد عرفان کی جانب سے اندرون ٹیکسالی گیٹ کی مرکزی امام بارگاہ میں نیاز تقسیم کی گئی۔ شہر میں عاشورہ کے حوالے سے نیاز کی تقسیم کا سلسلہ جاری رہا۔ واسطہ انتظامیہ کی جانب سے جہاں نکاسی آپ کو مانیٹر کیا گیا۔ محمد عرفان کا کہنا ہے کہ شہدائے کربلا کے دین اسلام کے لیے لازوال قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنا کنبہ قربان کر کے دین کو بچا لیا۔ انہوں نے ہمیں حق اور سچ پر ڈٹے رہنے کا درس دیا ہے جو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کمسن گھریلو ملازمہ 14 سالہ رضوانہ پر تشدد کا معاملہ ہے۔ پیپلز پارٹی کے خواتین رہنماؤں چیئرپرسن وومن کوکس شاہدہ رحمانی، جنرل سیکرٹری وومن ونگ سونیا خان عیادت کے لیے ہسپتال پہنچ گئے۔ اسی پر رپورٹ کریں گے عرفان حیدر۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی گھریلو تشدد کا شکار کمسن ملازمہ رضوانہ کی عیادت کے لیے جنرل ہسپتال آمد۔ چیئرپرسن وومن کوکس قومی اسمبلی شاہدہ رحمانی، جنرل سیکرٹری وومن ونگ لاہور سونیا خان اور ڈاکٹر رضوان بھائیو رضوانہ کے پاس پہنچ گئے۔ شاہدہ رحمانی نے کہا کہ وہ معاملے کو پارلیمنٹری وومن کوکس کے نوٹس میں لانے کے ساتھ
कमसिन रिजवाना पर तशद्दुद का मामला कौमी असम्बली में उठाएंगी। मुतासरा खानदान को इंसाफ दिलाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। कोई भी कानून से बालातर नहीं। हुकूमत इस तरह के वाकयात की रोकथाम के लिए अपना किरदार अदा करे। इस मौका पर डॉक्टर रिजवान भाइयों ने कहा कि पीपल्स पार्टी हर मजलूम के साथ है, हर जालिम के खिलाफ है और मुतासरा खानदान के साथ खड़ी है। कैमरा टीम के साथ राना इरफान हैदर, कोहिनूर न्यूज, लाहौर। खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने मुहर्रम उल हराम के दौरान वासा इंतजामात को सराहा है। उन्होंने कहा कि एमडी वासा ने मुसलसल जाग कर नकासी आब ऑपरेशन को मॉनिटर करते रहे। एमडी वासा गुफरान अहमद, अंदरूनी लाहौर, इस्लामपुरा बाजार और रंग महल के दौरे करते रहे। उन्होंने करतबा चौक और कलमा चौक अंडरपास का भी दौरा किया। डायरेक्टर सलमान निसार और हामिद लाल ने एमडी वासा को ब्रीफिंग दी। आपको अपडेट करते चले अहम खबर के हवाले से कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने मुहर्रम उल हराम के दौरान वासा इंतजामात को बेहद सराहा। उन्होंने कहा कि एमडी वासा ने मुसलसल जाग कर नकासी आब ऑपरेशन को मॉनिटर करते रहे। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे रिपोर्टर कामरान अली से। जी कामरान, क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से? जी, ये मुहर्रम उल हराम के नकासी आब इंतजामात के हवाले से एमडी वासा गुफरान अहमद मुतरिक रहे। दिन रात ज़ायरीन की सहूलियात के पेश नज़र फील्ड में मौजूद रहे। जिस पर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने इनकी कारकर्दगी को सराहा है। इन्होंने कहा कि गुफरान अहमद ने जिस तरह नकासी आब और साफ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया, यकीनन ये काबिल तहसीन है। एमडी वासा आशूरा के अयाम में इस्लामपुरा, अंदरून लाहौर, निसार हवेली, महल्ला शिया, रंग महल के दौरा करते रहे, जहां इन्होंने नकासी आब ऑपरेशन का जायजा लिया। आशूरा के तमाम जुलूसों के साथ वासा का अमला मुतरिक रहा। तमाम हैवी मशीनरी, वाटर टैंकर भी जुलूस के हमरा मौजूद थे। दूसरी जानिब एमडी वासा ने करतबा चौक का दौरा भी किया था, जहां डायरेक्टर हामिद लाल ने इन्हें ब्रीफिंग दी थी। एमडी वासा ने कलमा चौक अंडरपास का भी दौरा किया, जहां डायरेक्टर गुलबर्ग टाउन सलमान निसार ब्रीफिंग देते रहे। गुफरान अहमद का कहना है कि यौम आशूरा पर ज़ायरीन को पानी से मुतल्लिक सहूलियात फराहम करना अवलीन तरजीह रही। इन्होंने वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा किया और वासा अमला और अफसरान को शाबाश दी, जिनकी अनथक मेहनत की वजह से ये कामयाबी हासिल हुई। जी ठीक है, हमारे रिपोर्टर कामरान अली इस पर अपडेट कर रहे थे कि निगरान वज़ीर आला पंजाब की जानिब से वासा के इंतजामात और एमडी वासा गुफरान अहमद की कारकर्दगी को सराहा गया। बहुत शुक्रिया आपका कामरान। खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि पुलिस का है फर्ज, मदद आपकी। टीबी सिटी पुलिस ने एक और इंसानियत की मिसाल कायम कर दी। सीसीपी लाहौर और डीआईजी ऑपरेशंस के अहकामात की रोशनी में टीबी सिटी पुलिस का अहसन इकदाम है। 3 लावारिस बच्चियों की बाहिफाजत वालिदैन से मिलवा दिया। एसएचओ टीबी सिटी ख्वाजा हसन रजा के मुताबिक तीनों बच्चियां अपने वालिदैन के हमरा फूड स्ट्रीट आईजी बिछड़ गई थी, जिनको टीबी सिटी पुलिस थाना ले आई। बच्चियों के वर्सा की तलाश के लिए तमाम तर इक़दामात को बरोए कार लाया गया। बेटियों की बाहिफाजत मिलने पर वालिदैन ने सिटी पुलिस का शुक्रिया अदा किया। एसपी सिटी की कम्युनिटी पॉलिसिंग को फरोग देने पर सिटी पुलिस की टीम को शाबाश दी गई। दूसरी जानिब आपको खबर दे कि सीसीबी लाहौर बिलाल सदीक कमियाना की हिदायत और डीआईजी सीआईए लियाकत अली मलिक के हुक्म पर सीआईए पुलिस का जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। क्रैकडाउन के दौरान सीआईए चौंग के डीएसपी फारूक असगर अवान और उनकी टीम ने कत्ल, इकदाम कत्ल, चोरी, डकैती, हाउस रॉबरी, राहसनी, अगवा बराए तावान समेत मुख्तलिफ जराइम में मुलविस दर्जनों मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। जी वसीम, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर में बढ़ते हुए क्राइम को रोकने और मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए सीआईए पुलिस भी मैदान में उतर आई है। इसी तरह से सीआईए चूंग पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाते हुए दर्जनों मुलजमान को धर लिया है। मैं बताता चलूं कि सीसीपी लाहौर बिलाल सदीक कमियाना के अहकामात को मद्देनजर रखते हुए डीआईजी सीआईए लियाकत अली मलिक ने शहर लाहौर के तमाम सीआईए को बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन करके समाज दुश्मन अनासर की सरकोबी का हुक्म दिया था, जिसके बाद सीआईए चूंग के डीएसपी फारूक असगर अवान और उनकी टीम ने बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन किया है। सर्च ऑपरेशन के दौरान जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाते हुए कत्ल, इकदाम कत्ल, चोरी, डकैती, राहजनी, अगवा बराए तावान,
रकम लेकर शहरियों को कत्ल करने जैसे शूटर्स, शहरियों में दहशत की अलामत समझे जाने वालों समेत दीगर जराइम में मुलव्विस के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयां अमल में लाई गई हैं और दर्जनों साबका रिकॉर्ड याफ्ता मुल्जमान को गिरफ्तार करके पाबंद सलासल भी किया गया है। गिरफ्तार मुल्जमान के कब्जा से जदीद असलहा दीगर माल मसरूका बरामद किया गया। जबकि दूसरी जानिब मैं बताता चलूं कि CIA पुलिस का नामी ग्रामी चोर, डाकुओं, बदमाश, रसागीर और इश्तिहारी मुल्जमान के घरों पर भी छापे मारे गए थे। जबकि सर्च ऑपरेशन करने का मकासद शहर में जराइम की शरह और शहरियों के दिलो दिमाग में जराइम पेशा अनासर की दहशत को कम करना है। जबकि बेहतर कारकर्दगी करने पर DIG CIA लियाकत अली मलिक की जानिब से CIA चूंग के DSP और उनकी टीम को शाबाश के साथ साथ नकद इनाम और तारीफी सर्टिफिकेट से भी नवाजा गया। जबकि DIG CIA लियाकत अली मलिक कहते हैं शहरियों की जान, माल, इज्जत की हिफाजत करना पुलिस का अवलीन फर्ज है। साथ साथ ये भी कहा गया कि CIA में जो मुद्दई मुकदमा आते हैं सबसे पहले उनके साथ सलाम कलाम, फिर उसको ठंडे पानी का गिलास पिलाकर उनकी तवाज़ुन करने के बाद उनकी बात सुने। ये अल्लाह तबारक ताला ने आपके पास जो है वो इस शहरी को भिजवाया है ताकि आप इसका काम कर सकें। इसी पर जो है वो जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां अमल में लाई गई और दर्जनों मुल्जमान को जो है वो CIA चूंग ने गिरफ्तार करके पाबंद सलासल कर दिया है। जी ठीक है। हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर तमाम तर तफसीलात से हमें अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। CIA कैंट पुलिस की बड़ी कार्रवाई हुई जिसमें 6 रुकनी डिकेट गैंग गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुल्जिमान में मुंतजिर, आसिफ, अफजाल और दीगर साथी शामिल हैं। गिरफ्तार मुल्जिमान से 20 लाख रुपए नकदी, तलाई जेवरात, मोबाइल फोन्स और नाजायज असलहा बरामद कर लिया गया। DSP चौधरी फैसल शरीफ का कहना था कि मुल्जिमान साबका रिकॉर्ड याफ्ता हैं जिसमें डकैती और राहसनी की मुतादिद वारदातें ट्रेस कर ली गई हैं। मजीद तफ्तीश जारी है। मुल्जिमान लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गन पॉइंट पर शॉप रॉबरी, हाउस रॉबरी की वारदात करके फरार हो जाते थे। चौधरी फैसल शरीफ का कहना था कि मुल्जिमान की गिरफ्तारी दिन रात मुसलसल मेहनत, पेशा वराना सलाहियत और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से की गई। कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने कहा कि मुल्जिमान को प्रोसिक्यूशन पार्टनरशिप की मदद से सख्त सजा दिलवाई जाएगी। जराइम पेशा नासिर के खिलाफ मजीद कार्रवाइयां भी जारी रहेंगी। अहम खबर आपको दें कि कच्चा ऑपरेशन में पुलिस की बड़ी कामयाब कार्रवाई हुई। कच्चा ऑपरेशन के मुतालिक IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का वीडियो पैगाम जारी हुआ। ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल वाज़ेह कर दी गई। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने क्लियर कराए गए इलाकों, गिरफ्तार और हलाक डाकुओं, हनी ट्रैप की तफसीलात से आगाह कर दिया। कच्चा क्रिमिनल्स, डाकुओं और दहशत गर्दों से 60,000 एकड़ से ज्यादा रकबा क्लियर करवा लिया गया। मजीद IG पंजाब ने क्या कहा, आइए उनकी जुबानी सुनते हैं। अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं कि कच्चे का ऑपरेशन कब मुकम्मल होगा और उसमें पुलिस ने अब तक क्या कामयाबियां हासिल की हैं। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि कच्चा कई लाख स्क्वायर किलोमीटर पे मुश्तमिल एक इलाका है जिसमें से कुछ इलाके के ऊपर क्रिमिनल्स ने और दहशतगर्दों ने आके अपने पांव जमा लिए थे। ये फिनोमिना क्यों होता है? क्योंकि जब दरिया के अंदर पानी बढ़ता है और वहाँ पे अच्छी फसलें भी होती हैं तो वहाँ पे क्रिमिनल्स तक रसाई इस वजह से मुश्किल हो जाती है क्योंकि ट्रेन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की दुश्मन बन जाती है। उस रेस्ड पानी में या उस दलदली एनवायरनमेंट के अंदर जाके काम करना और रेड्स करना बहुत मुश्किल होता है। कुछ अर्सा पहले पुलिस की पोस्ट को वहाँ से ख़त्म कर दिया गया जिसकी वजह से यहाँ पे हालात बहुत ख़राब होने शुरू हुए। अब अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस ने अपनी पोस्ट को पिछले कुछ महीने में रिकवर किया और एक वहाँ पे ऑपरेशन का आगाज़ किया जिसकी वजह से हमने अभी तक 204 हनी ट्रैप की कोशिशों को नाकाम बनाया। हनी ट्रैप क्या है? हनी ट्रैप ये है कि आपको टेलीफोन किया जाता है या कोई ऐसा इश्तिहार दिया जाता है या आप सोशल मीडिया से आपको एक खबर पहुंचती है जिसमें आपको पता चलता है कि बहुत लुक्रेटिव कोई ऑफर है। मिसाल के तौर पर एक सस्ता ट्रैक्टर मिल रहा है, कोई ज़मीन सस्ती मिल रही है या कोई ऐसी डील आई है जो कि अनबिलीवेबल है और वो शख्स टेलीफोन पे रब्ता करके उनके पास चला जाता है। जैसे पिंडी में एक टैक्सी ड्राइवर के साथ अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ जो हमारे पर अभी उधार है और इसका इंशाअल्लाह ताला हम सिंध की पुलिस के साथ मिलकर बदला भी लेंगे और कैफरे किरदार तक भी पहुंचाएंगे मुल्जिमों को और अदालत के कटहरे में लेकर आएंगे। अब इसके ऊपर बात करते हैं कि इससे कैसे बचा जा सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल दैट ग्लिटर्स इज नॉट गोल्ड। हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, लेकिन
ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए और कारोबार को जारी रखने के लिए हमने आपकी स्क्रीन के ऊपर कुछ नंबर शेयर किए हैं। ये नंबर पुलिस के नंबर्स हैं। अगर आपको किस तरह की लुक्रेटिव ऑफर आती है तो आप इस नंबर पर टेलीफोन करेंगे और बताएंगे कि आपको क्या लुक्रेटिव ऑफर आई हुई है, या कोई खातून आपको टेलीफोन कर रही है और आपको किसी सिंध के या जनूबी पंजाब के इलाके में बुला रही है, या ट्रैक्टर या किसी ज़मीन की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है, तो हम अगर वो जेन्युइन सेलर होगा तो उसको आपसे वहाँ पे अपने दफ्तर में सिक्योर एनवायरनमेंट में मिलवाएंगे और तमाम रिकॉर्ड चेक करने के बाद आपको क्लियरेंस देंगे कि आप इस प्रोसेस पे आगे जा सकते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि हम कारोबार को बंद करने जा रहे हैं, आप अपना कारोबार कीजिए। गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की और इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ, देखते रहिए KN न्यूज।